بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں ان آنے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات جمعیت علماء کی آواز پر یہاں آئے اور آپ کا والہانہ تعلق ہمیشہ جمعیت سے وابستہ رہا ہے اور آپ حضرات کے جو تعلق حضرت قائد ملت سے جو ہے آج آپ نے ثابت کر دیا کہ واقعتاً ہمارا تعلق قائد ملت اور جمعیت علماء سے لازم ملزوم کا ہے تو خاص طور سے دلی کے جتنے بھی لوگ اور دیگر لوگ جتنے بھی آئے میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور اس شعر کے ساتھ میں اپنی بات کو شروع کر رہا ہوں اے وقت مجھے کھوکھلی دیوار مت سمجھ اے وقت مجھے کھوکھلی دیوار مت سمجھ صدیوں سے زلزلوں کا مقابل رہا ہوں میں برادران اسلام روہنگیا مسلمانوں پر مظالم اور چیرہ دستیوں کا پہاڑ توڑا گیا اور ان کے گھروں کو جلایا گیا ان کی عورتوں کی عزت لوٹی گئی ان کے معصوم شیرخوار بچوں کو نیزوں پر اچھالا گیا ان کے نوجوانوں کو زندہ جلا کر راکھ کر دیا گیا ان کی بوٹیاں کی گئیں یہاں تک کہ ان کی لاشوں کے ساتھ وہ سلوک کیا گیا جس کی نظیر دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتی میں سلام کرتا ہوں ان روہنگیائی مسلمانوں کو جنہوں نے انسانی تاریخ کے بھیانک طریق ظلم سہنے کے باوجود ان کا ایمان نہیں ڈگمگایا ان کے پاؤں میں ذرہ برابر لرزش نہیں ہوئی روہنگیائی مسلمانوں نے تمام مظالم برداشت کر عالم اسلام کو یہ پیغام دیا کہ ہم اپنا سب کچھ لٹا کر بھی اسلام کے دامن کو مضبوطی سے پکڑے رہے روہنگیا مسلمانوں کی نشر کشی پر آج عالمی برادری کا مجرمانہ خاموشی اور اقوام متحدہ کا عزم معطل ہونا امریکہ اور روس اور چین جیسے دنیا کے ٹھیکیدار ملکوں کی آواز نہ نکلنا برما کے اسٹیٹ کونسلر آن سان سو کی کے ذریعے حقوق انسانی کی سراسر خلاف ورزی عالمی برادری اور حقوق انسانی کمیشن کو منہ چڑھانے کے مترادف ہے وہ روہنگیا مسلمان جن کے سارے حقوق سلب کر لیے گئے ووٹ ڈالنے کا ادھیکار نہیں ہتھیار رکھنے کی اجازت نہیں حکومت کے بغیر مرضی کے
शादी नहीं कर सकते, बच्चे पैदा नहीं कर सकते। दुनिया की सबसे मजलूम और कमजोर तरीन रोहिंग्याई मुसलमान बर्मा हुकूमत और आलमी बिरादरी को खतरा है, मगर ये बात अक्ल तस्लीम करने को तैयार नहीं है। आज हमारा मुल्क हिंदुस्तान में पाकिस्तान के मुहाजिर, बांग्लादेश के मुहाजिर, नेपाल के मुहाजिर और दीगर मुल्कों के मुहाजिर रहते हैं। उन मुहाजिरीन उनको मुहाजिरीन का दर्जा दिया दे रखा है, मगर भारत सरकार रोहिंग्याई मुसलमानों को मुहाजिरीन का दर्जा देने को तैयार नहीं है। दीगर मुहाजिरीन की मदद भी की जाती है और ये लोग हुकूमत पर बोझ बने हुए हैं, बल्कि नेपाल के मुहाजिरीन के जरिए तो हमारे देश को खतरा हो रहा है। नेपाली मुहाजिरीन के ताक तैयारा इजवा कर मसूद अजहर को छुड़ाने वालों से ताल्लुक निकला, उनसे हुकूमत को कोई खतरा नहीं। जबकि रोहिंग्याई मुसलमान मेहनत मजदूरी कर अपना पेट पाल रहे हैं, हुकूमत पर किसी भी तरह के बोझ नहीं है। इसके बावजूद भारतीय सरकार के लिए खतरा बने हुए हैं। जबकि बांग्लादेश की मुतनाज़े मुसन्निफा तस्लीमा नसरीन यहां की मुहाजिरीन बन सकती है, तो रोहिंग्या मुसलमान क्यों नहीं? मैं भारत सरकार से मुतालबा करूंगा कि वो बर्मा में अमन की बहाली के लिए मुअस्सर कदम उठाए और जब तक के लिए यहां रोहिंग्या मुसलमानों को मुहाजिर का दर्जा दिया जाए। अक्वामे मुत्तहिदा को अफगानिस्तान में हुकूक इंसानी की खिलाफ वर्जी नजर आई, इराक में हुकूक इंसानी की खिलाफ वर्जी नजर आई, लीबिया और शाम में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी नजर आई। अफगानिस्तान, इराक, लीबिया दुनिया का सबसे बड़ा ठेकेदार अमरीका अमन के नाम पर इंसानियत के खिलाफ नंगा नाच खेला गया। अक्वामे मुत्तहिदा को बर्मा में रोहिंग्या मुसलमानों की नस्ल कुशी और उनका सफाया हुकूक इंसान की धज्जियां बखेरना नजर नहीं आ रहा। क्या अक्वामे मुत्तहिदा ईसाई दुनिया की कठपुतली है? क्या अक्वामे मुत्तहिदा अमरीका का रखेल है? अगर नहीं तो अक्वामे मुत्तहिदा से पुरजोर मुतालबा करूंगा कि वो तत्काल बर्मा में अमन फौज भेजे, रोहिंग्या मुसलमानों की बर्मा की शहरियत दी जाए, उनकी जान व माल की हिफाजत यकीनी बनाई जाए और दोबारा उनको आबाद किया जाए। इस शेर के साथ मैं अपनी तकरीर को खत्म कर रहा हूं। लेगा जमाना खून की हर बूंद का हिसाब, लेगा जमाना खून की हर बूंद का हिसाब, जालिम को कत्लेआम से थकने तो दीजिए। नारा लगा लिए।
जमीयत वाला नारे हिंद, जमीयत वाला नारे हिंद, हज़रत मौलाना सैयद महमूद अहमद मदनी, हज़रत मौलाना सैयद महमूद